नाज़रीन एक वीडियो वायरल होती है जिसमें देखा जा सकता है कि एक खातून को जलाया जा रहा है, उस पर पेट्रोल फेंका जा रहा है और हैरान कुन बात यह है कि एक औरत उसे धमकियां भी दे रही है। ये दरिंदगी की इंतहा है और करने वाला उसका अपना शोहर है। अभी इस वक्त लड़की की हालत ये है कि 90% उसका जिस्म जल चुका है। उसके मुंह में पानी डालते हैं तो कान से बाहर आ जाता है। अगर ये वीडियो ना बनती, हम तक ये आना था कि इस लड़की ने चूल्हे को जलाया और जल के मर गई, हमें ये खबर आनी थी। जो आपने वीडियो देखी चारपाई पर बैठी हुई वो जल रही है, वो चारपाई पर उसको आग नहीं लगाई गई, आग उसको अंदर कमरे में लगाई गई थी दरवाज़ा बंद करके। मैं ये शुमाइला पाकिस्तान की बेटी है, इसके साथ खड़ा हूँ और उनको इंशाअल्लाह ताला के फरे किरदार तक पहुँचाऊँगा। ऐसे बंदों को सरेआम चौराहों पर जो है ना लटका देना चाहिए, सजाएं देनी चाहिए कि इनके परिंदे नोचे इनको खाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान आबिर रहमत आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं सोशल स्टोरीज़। नाज़रीन एक वीडियो वायरल होती है जिसमें देखा जा सकता है कि एक खातून को जलाया जा रहा है, उस पर पेट्रोल फेंका जा रहा है और हैरान कुन बात यह है कि एक औरत उसे धमकियां भी दे रही है। ये दरिंदगी की इंतहा है और करने वाला उसका अपना शोहर है। आखिर वजह क्या बनी और क्या असबाब हुए कि जिसकी वजह से उस औरत को जिंदा जलाया गया और दरिंदगी की इंतहा कर दी गई, जिसे देखकर एक आम इंसान जिसे पत्थर दिल कहा जाता है उसका दिल भी रेजा रेजा हो जाए। आज उसी खातून के वकील हमारे साथ मौजूद है, चौधरी फैसल शहजाद जट साहब मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे इस हवाले से, आखिर माजरा क्या है, क्यों उसके साथ ये दरिंदगी की इंतहा की गई। आइए इन्हीं से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर एक खातून को जिंदा जला दिया गया, दरिंदगी की इंतहा कर दी गई, जिसने भी देखा वो उसका दिल हलक में आ गया है। आखिर वजह क्या बनी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये जो हमारा पाकिस्तान है, पाकिस्तान में जो मुआशरा पनप रहा है ये बिल्कुल जुल्म की तरफ, बेरा रवी की तरफ जा रहा है। लोगों को तालीम का शऊर नहीं है, लोगों को ज़िंदगी गुजारने का शऊर नहीं है। इखलाकियात से गिरी हुई हरकत जो किसी माशरे में नहीं मिलती वो इस हमारे माशरे में मिलती हैं। ख़वातीन के साथ बदसलूकी का जो है मामला ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, अदालतों में केसेस बढ़ गए हैं। ये एक अवाम के अंदर गुस्सा, और ये इतनी हद तक गुस्सा पाया जा रहा है कि अगले बंदे की जान लेते हुए इनको फ़ील नहीं होता कि ये किसी की जान ले रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं। तो ये जो जुल्म और बर्बरियत का वाक़या हुआ गुजरांवाला में, एक निहत्ती खातून हवा की बेटी के साथ, कि उसके ऊपर तेल छिड़कर आग लगा दी गई और आग लगा के फिर उसको धमकियां लगाई गई कि जनाब अब इसको आग लगने दो, अब इसको देख लेंगे, और गालियां निकाली गई। फिर उसके सर पे डंडे भी मारे गए, जब वो आग लगी हुई थी तो उसके सर पे डंडे मारे गए। तो जुल्म की ये इंतहा है कि मेरे पास अल्फाज नहीं है, मैं ये बता नहीं सकता कि कहते हैं ना कि हक़ की बात करने वाले कहाँ होते हैं, कि जुल्म की जो दास्तान रकम हुई। अभी हम फ़लस्तीन का वाक़या नहीं भूले थे, अभी हम रोहिंग्या पर जो मुसलमानों का वाक़या हुआ, उनको ज़िंदा जला दिया गया, काट दिया गया जिस्मों को, वो तकलीफ़ अभी जहन में चल रही थी। ये नई कहानी सामने आ गई। हुआ ये कि वो जो खातून है उसकी उम्र 37 साल है, उसके 5 बच्चे हैं पहले खामन से। उस खातून ने ये दूसरी शादी की, क्योंकि हर लड़की हमारे माशरे में समझती है कि हम दूसरी शादी करके हमें कोई छतर छाया यानी कि साया मिल जाए, कि एक मर्द का साया मिल जाए, कि हमें अपनी ज़िंदगी सिक्योर लगे। इसने दूसरी शादी की थी इस शख्स के साथ। ये जो वाक़या हुआ, इस शख्स की पहली बीवी और ये खुद और उसके घर वाले इन मिल के इन्होंने ये जलाया है। जो आपने वीडियो देखी चारपाई पर बैठी हुई वो जल रही है, वो चारपाई पर उसको आग नहीं लगाई गई, आग उसको अंदर कमरे में लगाई गई थी दरवाज़ा बंद करके। और जब आग लगाई गई, आग लगाने के पहले इन्होंने घर के नलके पानी सारे बंद कर दिए थे कि ताकि पानी ना कोई निकाल सके। फिर जब वो अंदर उसको आग लगाई, तकलीफ़ से वो उसको, आपको पता है एक जिस्म के ऊपर हमें हल्का सी कोई चीज़ लग जाए जल तो हमें कितनी तकलीफ़ होती है। उसको जब आग लगी तो वो बाहर की तरफ भागी। जब बाहर की तरफ भागी है तो आपने वीडियो में देखा होगा कि एक बच्ची वहाँ से आई है 11 साल की, वॉशरूम से वो पानी लेके आई है। वो बच्ची इस औरत की नंद की बेटी है, 11 साल की बच्ची है जिसने पानी अंदर से ला के इसके ऊपर फेंका। तब तक वो औरत 82% जल चुकी थी वो पानी जब उसने उसके ऊपर फेंका, और सिर्फ पाँव और थोड़ी सी जगह बची है। तो ये जुल्म की ऐसी इंतहा है। मैं समझता हूँ कि ऐसे बंदों को सरेआम चौराहों पे जो है ना लटका देना चाहिए, सजाएं देनी चाहिए कि इनके परिंदे नोचे इनको खाएं, इनको संगसार कर देना चाहिए। मैं कहता हूँ सजाए मौत इनके लिए होनी चाहिए। तो ये पाकिस्तान में एक्ट जो पास हुआ था 2011 में, कौमी असम्बली ने बिल पास किया था कि पहले जो लड़कियों के ऊपर तेज़ाब फेंक देते हैं या जला देते हैं, तो ये 336B है PPC का, ताज़ीरात पाकिस्तान का सेक्शन 336B है, जिसके तहत 14 साल सज़ा है कम से कम और 10 लाख रुपए जुर्माना है। ये तो इक़दाम में कत्ल नहीं था। इसके अंदर अब देखेंगे कि FIR, अभी मुझे केस इन्होंने दिया है, अभी हम देखेंगे कि इसके अंदर FIR हुई है, किस तरह की हुई है, कमज़ोर FIR है, तगड़ी FIR है, इसमें 324 भी इक़दाम कत्ल है वो भी शामिल होनी चाहिए, और ये जो जलाने का वाक़या ये भी शामिल होना चाहिए, ज़द-ओ-कोब करने का, फिर उसकी इज़्ज़त
کو جو ہے نیلام کیا گیا کہ جب وہ آگ لگ رہی تھی اس کی جسم کی قمیض اتر گئی تھی اور وہ بالکل بے آبرو ہو گئی تھی. تو یہ تو بہت ساری, یہ حوا کی بیٹی کی پہلا واقعہ نہیں ہے, لیکن یہ درندگی کا ایک اعلیٰ مثال ہے یہ درندگی کی. تو میں ان کا وکیل ہوں, مجھے دل میں ہوا, میں خود گیا ان کے پاس. میں نے جیسے پہلے بھی میرا ریکارڈ ہے کہ میں مظلوم کے ساتھ فری آف کاسٹ, میں پیسے نہیں لیتا, میں مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. اسی طرح میں یہ شمائلہ پاکستان کی بیٹی ہے, اس کے ساتھ کھڑا ہوں اور ان کو انشاءاللہ تعالیٰ کیفر کردار تک پہنچاؤں گا. وہ ویڈیو بنانے والا کون تھا؟ سنا ہے کوئی اپنا ہی تھا جس نے آگ لگائی تھی. ایکچولی ان کے گھروں کی دیواریں بہت چھوٹی ہیں, وہ ہمسایوں کی ایک لڑکی ہے, اس نے ویڈیو بنائی تھی, جس وجہ سے یہ ویڈیو آ گئی ہے, مطلب وائرل ہو گئی. یہ سبب سامنے نہیں آیا کہ آگ کیوں لگائی گئی تھی؟ دیکھیں سبب تو یہی ہے کہ لڑائی چل رہی تھی. آج کل کے دور میں غربت اتنی ہے, مہنگائی اتنی ہے, لوڈ شیڈنگ, یہ سارا معاملات ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں, میں جس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ آج کل کے دور میں جو لڑکی پہلے شادی شدہ ہوتی ہے, تجربہ کر لیتی ہے, اس کے بچے ہوتے ہیں, اس کو دوسری شادی نہیں کرنی چاہیے. میرا یہ اوپینین ہے, بجائے اس کے کہ وہ خود محنت کرے, اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو, بچوں کو پالے. یہ دوسری شادی میں لڑائیاں ہی ہیں. میرے پاس جتنے بھی کیسز ہیں موسٹلی دوسری شادی والیوں کے ہی زیادہ ہیں. پہلی شادی جو لڑائی ہوتی ہے یا وہ فیملی کنٹرول کر لیتی ہے یا معاملہ بن جاتا ہے, یا اکثر لڑکیاں وہ سمجھتی ہیں کہ اب ہم دوسری شادی کا تجربہ نہیں کرنا چاہتی, ہم آگے بڑھنا چاہتی ہیں, وہ پھر اپنے آپ کو کچھ نہ کچھ معاشرے میں آگے بڑھتی ہیں. لیکن یہ جو زیادہ تر جو کم پڑھے لکھے لوگ ہیں, دیہاتی علاقوں میں رہتے ہیں, وہ دوسری شادی لڑکیاں سمجھتی کر کے ہم سیف ہو جائیں گی, لیکن وہ سیف ہونے کے بجائے ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے. اگر یہ ویڈیو نہ بنتی, ہم تک یہ آنا تھا کہ اس لڑکی نے چولہے کو جلایا اور جل کے مر گئی, ہمیں یہ خبر آنی تھی, یا خودکشی کا کہہ دیا خودکشی کا کہہ دیا جاتا. بالکل ایسا ہی ہے. تو اب اس لڑکی کی حالت کیسی ہے, کس حالت میں ہے؟ ابھی اس وقت لڑکی کی حالت یہ ہے کہ 90% اس کا جسم جل چکا ہے. اس کے منہ میں پانی ڈالتے ہیں تو کان سے باہر آ جاتا ہے. اس کا پورا جسم سوج چکا ہے, جیسے ایک زخم ہوتے ہیں, منہ, آنکھیں, ہر چیز تو جل گئی ہے. آپ نے ویڈیو دیکھی ہے, بال بھی جل گئے, پوری کمر, فرنٹ, بیک, ہر چیز جل چکی ہے. پورا جسم کے اوپر پٹیاں ہیں, صرف فیس ہے. اس کا بیان بھی ہو گیا ہے, ویڈیو ریکارڈ بھی کر لیا ہے. اس کی بہن ہے جو شمائلہ کی, وہ ان کے ساتھ ہیں, اور ان کی بہن جو ہے وہ ابھی چھلے میں ہے, وہ اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں. وہ غریب لوگ ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح رضوانہ تشدد کیس میں نگران وزیر اعلیٰ کاکڑ صاحب, محسن نقوی صاحب پنجاب کے وزیر اعلیٰ, آئی جی عثمان, ڈاکٹر عثمان, اور یہ سب لوگ وہاں گئے تھے. یہ بھی پاکستانی قوم کی بیٹی ہے شمائلہ, اس کے ساتھ بھی زیادتی نہ ہونے دیں, اس کو بھی سبق, یہ بھی ایک ایسا کیس بنا دیں کہ لوگ اس طرح کی حرکتیں کرنا چھوڑ دیں. اگر کوئی بیوی نہیں پسند تو آپ اس کو طلاق دے دیں, گھر سے نکال دیں. یہ آپ کو رائٹ کس نے دیا کہ آپ اس کو آگ لگا دیں؟ تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کیس کو پورا پرسو کریں گے. آج ہم اس کے پیچھے جا رہے ہیں. ہم جو لدھے والا گجرانوالا میں پولیس اسٹیشن ہے, ہم وہاں بھی جا رہے ہیں. ان کی ایف آئی آر بھی دیکھیں گے, جو درستگی ہونی ہوئی ہم وہ بھی کروائیں گے, اور کیفر کردار تک پہنچائیں گے, بتائیں گے کہ حوا کی بیٹی کو آگ کیسے لگاتے ہیں. اس لڑکی نے کیا بیان دیا ہے؟ آپ بتا رہے ہیں اس کی ویڈیو بنی ہے اور اس نے بیڈ پہ یہ بیان دیا, بیان کیا دیا ہے؟ اس کے بیان یہی ہیں, اس کی بہن نے ویڈیو ریکارڈ خود کروائی ہیں, اور ویسے پولیس بھی بیان لے کے گئی ہے. اس نے بتایا کہ مجھے کس کس نے جلایا ہے, ان کے نام لیے ہیں, تو وہی اس نے بتایا کہ میرے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. کیا ظالم پکڑے گئے ہیں؟ اس کا خامن پکڑ میں ہے, پولیس کی مطلب پولیس کے پاس ہے, اور باقی جو لوگ ہیں ان کو پکڑنا باقی ہے, وہ بھاگ گئے ہیں باقی. کیا اس عورت کو انصاف مل پائے گا؟ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں جی, ہم کھڑے ہیں کمر کس کے, ہم کوشش کریں گے کہ اس کو انصاف مل سکے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ انسانیت کی تذلیل ہے یہ, اور عورت ذات کی تذلیل ہے جس کے پاؤں کے نیچے جنت ہوتی ہے. وہ ماں بھی ہے, بہن بھی ہے, بیٹی بھی ہے. یہ ہمیں برداشت نہیں, مجھے برداشت نہیں ہے. میں ان کو کیفر کردار تک پہنچاؤں گا, اور ان کو کوشش کروں گا کہ سزائے موت ہو ان کو. تو ناظرین یقیناً آپ نے سنا ہے, جب یہ بات سنا رہے تھے, جب یہ بات کر رہے تھے, یقین ماننے میرے جسم میں سنسناہٹ سی محسوس ہو رہی تھی کہ کس طرح اس عورت کو جلایا گیا اور کس طرح اس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا. ان کی پوری کوشش تھی کہ جلا کے مار دیا جائے. بارکاف اللہ تعالیٰ نے یہ ظلم سامنے لانا تھا, لے آیا اللہ تعالیٰ. اور بارکاف یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بہت بڑی یہ چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ صفت دی ہے, یہ خوبی دی ہے, یہ دل دیا ہے کہ مظلوم کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, حتیٰ کہ دوسرے شہر بھی جانا پڑے تو جاتے ہیں. اور کئی مثالیں ہمارے سامنے ہیں. وہ رضوانہ کا کیس اسلام آباد گئے, اور اسی طرح اکاڑے میں بچی کے ساتھ معاملہ ہوا, یہ اکاڑے گئے, اور اسی طرح اب یہ گجرانوالا جانا چاہتے ہیں. ظاہری بات ہے اس پہ خرچہ بھی آتا, لیکن اس کے باوجود صرف مظلوم کے لیے کھڑے ہیں کہ اللہ کرے ان کو انصاف ملے اور یہ آگے مزید لوگوں کو انصاف دلوائیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عابر احمد کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.